बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मोहम्मद वलीद मलिक और आप देख रहे हैं मेरा ऑफिशियल यूट्यूब चैनल। आज की कुछ अहम तरीन खबरें आपके साथ शेयर करने जा रहा हूं। सबसे पहले पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का जो वर्चुअल जलसा होने वाला है, जैसे आप जानते हैं कि पाकिस्तान की 13 जमातों ने मिलकर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को जिस तरह दबाने की कोशिश की थी, मगर उसके बावजूद तहरीक इंसाफ के जलसे कामयाब ही होते चले जा रहे हैं। आप के पी के अंदर होने वाले तहरीक इंसाफ की कॉर्नर मीटिंग्स भी देखें तो वो नून लीग में जब नवाज शरीफ आए थे, उस जलसे से काफ़ी हद तक बड़ी वो कॉर्नर मीटिंग्स थी। शेर अफसर मरवत साहब के हवाले से जो उनकी क़यादत में किए जाने वाले जलसे हैं, जो वो कप्तान की हदायत पर कर रहे हैं, वो जलसे भी नून लीग के होने वाले जलसों की निस्बत खासे बड़े नज़र आते हैं। इसी हवाले से जो आज पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का वर्चुअल जलसा है, वो ना सिर्फ पाकिस्तान में ट्विटर पे टॉप ट्रेंड बना हुआ है, बल्कि ओवरसीज़ पाकिस्तानियों के लिए भी वो खासा अहमियत का हामिल है। अगर आप ट्विटर पे जाके इस टाइम ओवरसीज़ पाकिस्तानियों का ट्रेंड भी चेक करें तो वो भी आपको ट्विटर पे दूसरी रिसर्च की जाने वाली चीज़ों की निस्बत ज़्यादा अहमियत का हामिल नज़र आएगा। हर शख्स की नज़र इस टाइम उस जलसे की जानिब है, क्योंकि उस जलसे में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वो कारकुनान, वो रहनुमा भी आने के चांसेस है जो इस वक्त अदालती मफरूर है, जो इस वक्त 13 जमातों के लिए दर्द सर बन चुके हैं। वो लोग भी आज पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वर्चुअल जलसे में आएंगे। अगर आवाम के हवाले से बात की जाए तो आवाम भी उसका बेसब्री से इंतज़ार कर रही है और कारकुनान वर्चुअल जलसे का बेसब्री से न सिर्फ इंतज़ार कर रहे हैं बल्कि दोस्तों के साथ इस चीज़ को खासा शेयर भी कर रहे हैं। तहरीक इंसाफ ने अपने ऑफिशियल यूट्यूब पे, ऑफिशियल फेसबुक पेज पे भी उसके हवाले से अच्छी खासी एडवर्टाइजमेंट की और तहरीक इंसाफ के जितने भी सोशल मीडिया एक्टिविटीस्ट हैं उन्होंने भी इस हवाले से काफ़ी हद तक उसको टॉप ट्रेंड बनाने में अहम किरदार अदा किया है। सबसे अहम बात तो उसके अंदर ये है कि अदालत की तरफ से जो तहरीक इंसाफ के जो इख्तियारी मुल्ज़िमान हैं, जिनके अंदर मुराद सईद, हमाद अज़हर और दीगर कई नाम हैं जिनसे आप अच्छी तरह वाकिफ़ हैं, वो भी आज इस जलसे में शामिल होंगे और कप्तान की आवाज़ को दुनिया तक पहुंचाने में अपना अहम किरदार अदा करेंगे। दूसरे नंबर पे आते हैं कि कप्तान की टीम में एक बहुत बड़े शख्स का आज इजाफा हुआ है। जिस तरह कि आपको पता है, कप्तान ने 40 वकला की एक लिस्ट तैयार की है जो कि पाकिस्तान के मुख्तलिफ हलकों से कप्तान की टिकट पे इलेक्शन कंटेस्ट करेंगे, जिनके अंदर से आज लतीफ़ कोसा, जो कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को खैराबाद कह के आज पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में ऑफिशियली तौर पर उन्होंने शामिल होने का ऐलान कर दिया है। आपको पता है कि लतीफ़ कोसा काफ़ी अरसे से इमरान खान का केस बड़ी जिम्मेदारी से और दिलचस्पी से लड़ रहे थे, जो कि पाकिस्तान के हर शख्स के लिए बड़ा अहमियत का हामिल था और 13 जमातों के लिए दर्द सर भी बना हुआ था। लतीफ़ कोसा ने आज ऑफिशियली तौर पर तहरीक इंसाफ में शामिल होने का ऐलान किया है। आज उन्होंने एक स्टेटमेंट भी दी है मीडिया के सामने, वो स्टेटमेंट मैं आपके साथ शेयर करने जाऊँगा। मरूफ सीनियर कानूनदार लतीफ़ कोसा ने लाहौर में प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में शमूलियत का ऐलान किया और उम्मीद ज़ाहिर की कि हम नफरतों की सियासत को ख़त्म करेंगे। बड़ा खूबसूरत ऐलान उन्होंने किया और नफरत की सियासत को ख़त्म भी करना चाहिए। सियासत जो है वो नज़रियाती बेस पे होनी चाहिए, लेकिन पाकिस्तान का अलमिया ये है कि मुझे अफसोस के साथ ये बात कहनी पड़ रही है कि पाकिस्तान में सियासत नज़रियात से निकल कर ज़ातियात तक चली गई है, बल्कि अब तो लोगों के घरों तक पहुँच गई है, जो कि एक बड़ा गंदा पाकिस्तान की तरफ से दुनिया को पैगाम दिया जा रहा है। लतीफ़ कोसा ने मज़ीद कहा कि जमहूर अवाम है, पाकिस्तान जमहूर की वजह से बना है। पाकिस्तान का आइन भी शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो ने दिया, जिसने आइन की पासदारी की वो अमर हो जाता है और हमने भी आइन से इन्हिराफ किया, उस रियासत को नुकसान पहुँचा। ये बात उनकी बिल्कुल ठीक है कि जब आप आइन की पासदारी नहीं करेंगे तो रियासत को नुकसान पहुँचेगा। पिछले 1.5-2 साल से देख लें कि आइन को किस तरह से तोड़ा जा रहा है। पंजाब हुकूमत को ही देख लें कि कभी भी आपने इस तरह नहीं सुना होगा कि 3 माह से ज़्यादा कोई केयर टेकर गवर्नमेंट चली है, लेकिन पंजाब हुकूमत जो कि तकरीबन 1.5 साल के अरसे से चल रही है और आइन की धज्जियाँ उड़ा दी गई हैं। इस हुकूमत को ज़बरदस्ती चलाया गया और आइन की धज्जियाँ उड़ा दी गई और शायद आपने तारीख में ऐसा कोई अमल ना देखा हो जैसा पिछले 1.5 साल से हुआ। मज़ीद उन्होंने कहा कि पाकिस्तान के अवाम को मुख्तर करना आइन की मंशा है। रियासत की तारीख में देखें तो ऊपर से नीचे तक अवाम ही रियासत है। ठीक है, ये बात किताबों तक तो नज़र आती है, लेकिन हमें अमल तो इस पर नज़र नहीं आता। आर्टिकल 7 में अवाम के अलावा कोई नहीं है, तमाम हुकूमतें अवाम के मुंतखब करदा नुमाइंदों से बनती हैं। अच्छा, सबसे अहम बात जो आज लतीफ़ कोसा ने की, उन्होंने गौस का जिक्र किया।
اور فوج کے حوالے سے انہوں نے بڑی خوبصورت بات کی، کیونکہ فوج کے ساتھ ہی پاکستان ہے اور پاکستان کے ساتھ ہی فوج ہے. یہ تو کپتان نے بھی کہا تھا کہ اگر کوئی شخص فوج کے خلاف اسٹیٹمنٹ دیتا ہے تو وہ تحریک انصاف کا حصہ نہیں ہے. تحریک انصاف کبھی بھی اپنی فوج کے خلاف نہیں ہے. پاک فوج ہی پاکستان کا چہرہ پوری دنیا کے سامنے بلند کیے ہوئے ہے. فوج کا ذکر بھی کیا اور کہا کہ یہ ادارے ہمارے ہیں اور فوج بھی ہماری ہے. توقع کرتے ہیں کہ عدلیہ انصاف کے تقاضوں کو تھام کر انصاف کرے گی. چیف جسٹس فائد عیسیٰ کو خراج تحسین پیش کرتا ہوں کہ انہوں نے عام انتخابات کے معاملے پر ایکشن لیا. بڑی زبردست سٹیٹمنٹ کے ساتھ انہوں نے پاکستان تحریک انصاف میں شمولیت کا اعلان کیا ہے اور تمام کارکنان تحریک انصاف کی اس بات سے بڑے پر امید ہے کہ لطیف کوسہ کے تحریک انصاف میں شمولیت پاکستان تحریک انصاف جو کہ پہلے ہی ایک جیتی ہوئی پارٹی ہے باقی 13 جماعتوں کے لیے مزید درد سر بن گئی ہے. اس کے علاوہ جو نون لیگ کے حوالے سے اگر میں بات کروں تو نون لیگ کے دن با دن وکٹیں گرتی نظر آ رہی ہیں. شاہد خاقان عباسی نے جو نون لیگ سے علیحدگی کا اعلان کیا ہے وہ نون لیگ کے لیے ایک بہت بڑا دھچکا ہے. آپ کو پتا ہے کہ شاہد خاقان عباسی 40 سال سے نون لیگ کے ساتھ نواز شریف کے ساتھ شانہ بشانہ کھڑے تھے، لیکن ایک دم سے انہوں نے جب نون لیگ کی پالیسیز کو دیکھا، نون لیگ کا جو سب سے بڑا جو نعرہ تھا، نون لیگ کا جو ایک ایجنڈا پیش کیا جا رہا تھا کہ ساڈی گل ہو گئی ہے، بیسیکلی ان کا وہ نعرہ وڑ چکا ہے. جو مروت صاحب کا ایک ڈائلاگ تھا کہ پروگرام تو وڑ گیا، بیسیکلی اب وہ نون لیگ کا نعرہ بڑھ چکا ہے. اور یہ چیز نون لیگ کے عام حلقوں میں بڑے اچھے طریقے سے ڈسکس کی جا رہی ہے کہ کیا ہم عوامی پذیرائی حاصل ہے ہمارے پاس، کیا جب ہم عوام میں جا کے عوام کو فیس کریں گے تو ہم فیس کر سکتے ہیں کہ عوام ہمیں جوتے مارے گی. جوتے مارنے سے مجھے وہ جنگ والے نون لیگ کے رہنما کی بات یاد آ گئی کہ جب وہ عوام میں ووٹ مانگنے کے لیے گیا، عوام کی طرف سے جب کوئی اچھا اس کو رد عمل نظر نہیں آیا تو اس نے وہاں پہ نعرہ مارا تھا کہ تسی میں نے ووٹ نہیں دینا تو نہ دیو، ساڈی گل ہو گئی ہے. تو پھر اس کو جو جوتوں کے ہار پہنا کے توازو کی گئی وہ کسی سے ڈکی چھپی نہیں ہے. آپ سوشل میڈیا پہ اس کی ریسرچ کر کے میری بات کو دیکھ بھی سکتے ہیں. جو نون لیگ کے حلقوں میں یہ باتیں کی جا رہی ہیں کہ نون لیگ کو اگر کوئی سپورٹ نہ ملی، کسی شارٹ کٹ سے نون لیگ آگے نہ آ پائی تو نون لیگ کے ساتھ وہی ہوگا جو جماعت اسلامی کے ساتھ ہوتا ہے کہ جلسے تو بڑے نظر آتے ہیں لیکن اسمبلیوں میں ان کی تعداد نہ ہونے کے برابر ہوتی ہے. نون لیگ کا اس سے بھی برا حال ہوتا نظر آ رہا ہے. نواز شریف صاحب باہر سے آ گئے ہیں لیکن ان کا آنا، اور امید کرتے ہیں کہ کچھ دنوں بعد شاید ان کو دوبارہ بیماری کا کوئی دورہ پڑے اور ان کو پھر واپس جانا پڑ جائے. جو صورتحال نظر آ رہی ہے، کپتان جیل میں بیٹھا ملک کی تمام سیاست کو ٹیک آف کیے ہوئے ہے، دن بہ دن دوسری جماعتوں کی وکٹیں گرتی جا رہی ہیں، کپتان کے ساتھ لوگ جڑتے جا رہے ہیں. کپتان کا ورچوئل جلسہ جو ابھی جلسہ ہونے سے پہلے ہی بڑا کامیاب اور ٹاپ ٹرینڈ بن چکا ہے. کپتان نے جدید ٹیکنالوجی کو استعمال کرتے ہوئے تحریک انصاف کے کارکنوں میں ایک ولولہ انگیز قسم کی جو اپنی محبت طاری کی ہوئی ہے وہ آپ سے ڈکی چھپی نہیں ہے. ابھی میں سوشل میڈیا پہ کچھ ریسرچ کر رہا تھا تو ہر طرف کپتان کے جلسے کی ہی باتیں ہو رہی ہیں. بلوچستان کے حوالے سے آج کی بات کی جائے تو بلوچستان کا ایک کوئی بہت بڑا نام نہیں تھا، بڑا چھوٹا سا نام تھا، بڑا ایک کونسلر لیول کا بندہ کہہ لیں. وہ بندہ جس کا کبھی میڈیا پہ نام بھی نہیں سنا، اس کی قیادت میں آج بلوچستان میں ایک ریلی نکلی اور اس ریلی نے بلوچستان کے ریکارڈ ختم کر دیے، کیونکہ بلوچستان میں کسی نئی جماعت کو آگے نہیں آنے دیا جاتا تھا تاکہ وہ بلوچستان کے حالات کو، بلوچستان کے لوگوں کی سوچ کو نہ بدل دے. لیکن کپتان نے جیل میں بیٹھ کے بلوچستان کے لوگوں کی نہ صرف سوچ کو بدلا بلکہ آج بلوچستان میں نکلنے والی جو ریلی تھی اس نے اس چیز کو ثابت کیا کہ کپتان اب پنجاب کے پی کے سے نکل کے بلوچستان میں بھی داخل ہو چکا ہے، اب کپتان سندھ میں بھی داخل ہو چکا ہے. یہ تمام چیزیں اس چیز کی طرف اشارہ کرتی ہیں کہ مختلف حلقوں کی یہ مجبوری بن جائے گی فیئر الیکشن کروایا جائے. اور ویسے بھی جب سے سپریم کورٹ نے کل الیکشن کے حوالے سے اور الیکشن کمیشن کو یہ حکم جاری کیا ہے کہ الیکشن کی تیاریوں کو مکمل کرے، اس کے بعد مختلف حلقوں کے اندر بہت زیادہ پریشانی ہمیں دیکھنے میں نظر آئی ہے کہ اب الیکشن تو ہونا ہے، کیونکہ مختلف حلقے سمجھ رہے تھے کہ الیکشن نہیں ہوگا، یہ الیکشن کو ڈیلے کر جائیں گے. 13 جماعتوں نے اپنے اپنے کارکنان کو کھڑا کر کے جو پٹیشن دائر کی تھی الیکشن نہ کروانے کے حوالے سے، اور بعد میں اس کو پی ٹی آئی پہ ڈالا گیا کہ تحریک انصاف الیکشن سے بھاگنا چاہتی ہے، جبکہ ایسا نہیں تھا. کل یہ چیز ثابت ہو گئی کہ تحریک انصاف الیکشن سے نہیں بھاگنا چاہتی تھی بلکہ 13 جماعتیں الیکشن سے بھاگنا چاہتی تھی. کپتان نے ایک ہی بال کے ساتھ 13 کی 13 وکٹیں گرا دی ہیں. آپ آگے کیا ہوگا انشاءاللہ آپ کو اگلے ولاگ میں ضرور بتائیں گے. اپنے میزبان محمد ولید ملک کو اجازت دیجیے گا.
میرا چینل ولید ملک کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو دوستوں کے ساتھ شیئر کریں، لائک کرنا مت بھولیے گا۔ اللہ حافظ۔